A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to your next session. This is a poem from William Wordsworth, The Solitary Reaper. अजीज तलबा, आपके सिलेबस की सबसे खूबसूरत और सबसे अच्छी नज़म इम्तहानी नुक्ता नज़र से भी और बहसीत एक अदबी पीस के भी सबसे खूबसूरत नज़म है। और विलियम वर्ड्सवर्थ का नाम कम अज़ कम आप जानते हैं, आपने इनकी नज़में जो हैं वो पहले पढ़ रखी हैं, ख़ुसूसन अपने स्कूल डेज़ में आपको यकीनन डैफोडिल्स याद आ रही होगी। तो ये वही खूबसूरत शायर हैं जिन्हें हम अमूमी तौर पर फितरत का शायर और बचपन का शायर के नाम से जानते हैं। बेटे, ये नज़म जो है सॉलिटरी रीपर आज हमारा मौजू है। इसकी पहले हम टेक्सचुअल रीडिंग देखेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम वैसे भी अपने इस किताब के सिलेबस की हद तक हम तकरीबन निसफ़ में पहुंचने वाले हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द हम अपनी शॉर्ट स्टोरी बुक की तरफ जो है वो रवाना होंगे। एक अहम बात यह है बेटे कि आपको शॉर्ट स्टोरी बुक ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। डू नॉट परचेज़ योर शॉर्ट स्टोरी बुक इफ़ समबडी हैज़, कोई बात नहीं, अगर आप खरीद चुके हैं तो कोई नहीं। वो कहानियाँ पढ़ना ज़रूरी नहीं होती हैं, उनका आपको सिर्फ तनकीदी सवालात और मरकज़ी ख्याल तैयार करना है। तो इंशाल्लाह ये जैसे ही 2 नज़में और हैं, इनके बाद हम अपनी शॉर्ट स्टोरी बुक में से कुछ हिस्सा तैयार करेंगे, फिर वापस इस किताब की तरफ आएंगे ताकि दोनों तरह के जो है वो हमारे सवालात जो हैं इम्तहानी नुक्ता नज़र से तैयार हो जाएं। तो आइए आज की नज़म का जो है वो आगाज़ करते हैं। अपने सामने किताब रखें चूँकि ये टेक्सचुअल रीडिंग है, ताकि आइडिया जो है वो पहले नज़मों की तरह से आपके जहन में क्लियर होता चले, तो फिर हम इसका तनकीदी जायज़ा जो है वो लेंगे। Dear students, some of the facts about the poet and the poem in shape of introduction here. बेटे, कुछ बुनियादी हक़ाइक़ वर्ड्सवर्थ के बारे में और इस नज़म के बारे में। तो आइए पहले इस हिस्से को गो थ्रू करते हैं। ये मालूमाती हिस्सा होता है और आपको इम्तहान में मदद देता है। विलियम वर्ड्सवर्थ, इंग्लिश पोएट, बॉर्न कोकरमाउथ, Cumberland, 7th April 1770, died on 23rd April 1850. Wordsworth was a lawyer's son. Wordsworth was educated at Cambridge basically. Wordsworth's greatness as a poet has universally been recognized. Ransom, a critic, has called him one of the giants of English poetry. ये एक बेटे नकाद हैं, उन्होंने उन्हें कहा कि ये इंग्लिश पोइट्री के जायंट्स में से एक है, एक बहुत बड़ी शख्सियत। यानी जायंट वैसे जिनको कहते हैं, लेकिन यहाँ अदबी लिहाज से कहा गया है कि बहुत बड़ी शख्सियत है। जेसी स्मिथ एक और क्रिटिक हैं, हैज़ कॉल्ड हिम ए माउंटेन, वो उन्हें कहते हैं कि ये तो एक कोहिनूर है, पहाड़ है ये अदब का। द मोस्ट मैसिव इन दैट लॉफ्टी रेंज विच इज़ कॉल्ड द रोमांटिक रिवाइवल, और ये रोमानवी जो निशात सानियाँ थी, रोमानवी शायरी की निशात सानियाँ जो थी रिवाइवल, उसमें जो है वो पहाड़ी सिलसिले का एक बहुत बड़ा, बजाते खुद एक बहुत बड़ा पहाड़ है। मैथ्यू आर्नल्ड, द ग्रेटेस्ट क्रिटिक ऑफ द विक्टोरियन एज, ये 19वीं सदी की एज को हम विक्टोरियन एज कहते हैं बेटे, उसमें मैथ्यू आर्नल्ड एक बहुत बड़े नकाद थे। Called Wordsworth one of the chief glories of English poetry, तो उन्होंने कहा कि ये हमारी अंग्रेज़ी शायरी की बहुत बड़ी शख्सियत में से एक बहुत बड़ी अजीम शख्सियत है। He is often called the poet of nature and childhood, तो जैसे मैंने पहले भी ये कहा कि वर्ड्सवर्थ को अक्सर हम फितरत का शायर और बचपन के शायर के तौर पर जो है वो मासूम करते हैं। तो बेटे, ये फितरत और बचपन का शायर जो है
بے حد خوبصورت شاعری کرنے والا. یہ اس کی پرورش بنیادی طور پر ویسے فطرت کی آغوش میں ہوئی. یہ جس علاقے میں یہ کوکر مؤت کا علاقہ جس میں یہ پیدا ہوا، یہ گرینش ایریا چاروں طرف سے سبزے میں گھرا ہوا، اور اس کا سارا عرصہ جو حیات جو ہے وہ یہیں گزرا، سوائے تھوڑی سی زندگی کے. یہ چند سالوں کے لیے فرانس گیا. انقلاب فرانس کا دور تھا یہ. وہاں سے ایک شادی کی اور پھر وہاں سے ڈیسارٹ ہو کر واپس بھی آنا پڑا اسے. شادی کو اتنی کامیاب نہ رہی. تو بہرحال باقی ساری زندگی اس نے تقریباً جو ہے یہ اسی علاقے میں، سرسبز و شاداب علاقے میں گزاری. جھیلیں، دریا، پانی، سبزہ. تو اس لیے اس کی جو گرومنگ تھی اس میں یہ فطرت کی محبت جو تھی وہ بنیادی طور پر اس کے رگوں پہ ہمیں سرایت کر گئی. دس از اے بیوٹیفل پوئم بائی ورڈزورتھ. وی آر ناؤ ٹاکنگ اباؤٹ اے سولیٹری ریپر. وہ اب ہم اپنی نظم پر بات کر رہے ہیں کہ یہ نظم جو ہے نا جی انتہائی ایک خوبصورت نظم ہے، شاندار. ڈیورنگ ہز ٹور آف اسکاٹ لینڈ، یہ اسکاٹ لینڈ کا علاقہ بھی بہت گرینش زبردست علاقہ ہے. ہی کیم اکراس اے لولی میڈن ایٹ ورک. تو وہاں ایک دوشیزہ کھیتوں میں کام کر رہی تھی اکیلی. آل alone. Her lovely presence and her song in a foreign language, local dialect that is, had a deep impression and moved the poet to compose these verses. تو شاعر جو ہے وہ اس کی خوبصورت موجودگی اور اس کا وہ جو گیت تھا ترنم اس کا، وہ کسی اس کے لیے وہ نامعلوم زبان تھی، لیکن وہ اپنی مقامی زبان میں کوئی لوگ گیت گا رہی تھی. دونوں نے اس کی شخصیت پر بڑا گہرا اثر مرتب کیا اور اس سے یہ نظم جو ہے وہ تخلیق ہوئی. دا لولی سنگر اپیئر ٹو بی اے پارٹ آف دا بیوٹی آف نیچر. ایسے لگتا تھا جیسے یہ خوبصورتی جو فطرت کی چاروں طرف پھیلی ہوئی ہے، وہ خوبصورت گیت گانے والی لڑکی بھی جو ہے وہ بھی اس کا ایک حصہ ہے. ریپریزینٹنگ اٹس واسٹ سویٹنس، جوائے اینڈ مسٹری. اور فطرت کی اس خوبصورتی اور خوشی اور پراسراریت کی گویا وہ بھی ایک نمائندہ بن گئی تھی، ایک چیز بن گئی تھی. دا ریکولیکشن آف دس ہیپی ایکسپیرئنس، اس خوشگوار تجربے کی جو یاد تھی، بیکیم اے پلیئر گیونگ پرماننٹ پوزیشن. شاعر کے لیے یہ ہمیشہ کے لیے ایک ایسی خوشی بن گئی جسے وہ اس کی ملکیت ہو گئی، اس کی یادداشت کا حصہ بن گئی. ریٹریویبل لائک کمپیوٹر میموری. اور وہ جب چاہتا تھا اسے جو ہے وہ جیسے کمپیوٹر کی میموری میں سے آپ کچھ بھی نکال کر کسی بھی وقت دیکھ سکتے ہیں، ایسے ہی وہ اپنی یادداشت میں سے اس واقعے کو تر و تازہ کر لیا کرتا تھا. تو یہ خوشگوار یاد زندگی کا حصہ بن جاتی ہیں. جیسے نظم جو ہے نا ڈیفوڈلز، آپ دیکھیں وہ کتنی خوبصورتی سے اس نے وہاں فطرت کے حسن کو پیش کیا ہے. آپ کو یاد آنا چاہیے کو دریا کے کنارے سیر کرتے ہوئے کیسے اسے ڈیفوڈلز کے پھول ملے اور وہ کیسے ہی فیلٹ ویری اوور جوائڈ. اور آج بھی وہ اس کا بھی اختتام اس نظم کے اختتام کی طرح ایسے ہی ہے کہ جب بھی مجھے وہ یاد آتی ہے ڈیفوڈلز کی تو مجھے وہ اسی طرح لہلاتے ہوئے دریا کے پانی کے ساتھ ویسے کہ ویسے جو ہے وہ میں ان کو اپنی یادداشت میں تازہ محسوس کرتا ہوں. تو یہاں بھی بیٹے ایسے ہی ہے، وہ جب بھی یاد کرتا ہے تو یہ اکیلی گیت گاتی ہوئی لڑکی جو ہے وہ کھیتوں میں اسے بالکل ویسے ہی جو ہے وہ یاد آتی ہے. تو دس از اے ویری بیوٹیفل پوئم. ابھی ہم اس کی ٹیکسٹ کا آغاز کرتے ہیں. تو یہ 8 سٹینزاز پر مشتمل طویل نظم ہے. تو آئیے دھیرے دھیرے اس کے ٹیکسٹ کی طرف جو ہے وہ بڑھتے ہیں. Dear students, this is one of the greatest poems of English literature which we are going to read. بیٹے یہ نظم جو ہے وہ انگریزی ادب کی بہت ہی بڑی نظموں میں سے ایک نظم ہے. اور اگرچہ یہ دیکھیں بالکل جیسے آپ نے پیچھے ایک نظم پڑھی ہے ہینڈس مین جس میں ایک کہانی بیان کی گئی ہے، یہ نظم بھی اگرچہ ایک کہانی کی شکل میں ہے، منظر کشی یہاں بہت زیادہ ہے، لیکن ہنٹس مین سے یہ بہت بڑی نظم ہے، اوپر ہے آئیڈیا کے اعتبار سے. یہاں نیچر کی ڈپکشن بہت زیادہ ہے، بہت خوبصورتی سے نیچر کو پیش کیا گیا ہے، لیکن کہانی بھی جو ہے وہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک روانی کے ساتھ ورڈزورتھ ہمیں جو داستان ہے ان کی وزٹ کی اس کو جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ سناتے ہیں. تو دیکھیں پہلا سٹینزا جی ہمارا. Behold her, single in the field, yon solitary highland lass, reaping and singing by herself,
stop here or gently pass. This is the first stanza, and the poet has started his story of a visit. तो शायर जो है वर्ड्सवर्थ हमें अपने एक सफ़र की, सैर की जो है वो दास्तान सुनाना उसने शुरू की है, कहानी। ज़रा देखें कि ये कैसे। बी होल्ड हर, देखिए जनाब। ये बैकग्राउंड इसका ये है कि शायर जो है वर्ड्सवर्थ जो है वो एक बार स्कॉटलैंड के विज़िट पर गए, तो वहाँ जो है वो उनको ये वाक़या जो है वो पेश आया सैर सपाटे के दौरान। बी होल्ड हर, तो देखें भाई यकदम आमना सामना हुआ, सिंगल इन द फील्ड, कोई अकेला जो है खेतों में। कौन है जी अकेला? बी होल्ड हर से हमें पता चल जाता है कि शी इज़ ए वोमैन, ए लेडी, ए गर्ल। यौन, वो, यौन दैट के मानी में। सॉलिटरी, अकेली, तन्हा, अलोन। हाईलैंड लैस, देहाती लड़की। लैस, लैड और लैस, देखे लैड लड़का, लैस लड़की। हाईलैंड, देहाती इलाके की रहने वाली, कंट्री लाइफ से मुतल्लिक। तो पहला जो इमेज है जो शायर ने यहाँ डिपिक्ट किया है, देखिए वाज़ेह है। Dear students, in the first two lines, the poet tells us about his visit to a field in a valley where he comes across by chance a village girl working all alone in the field. What she was doing there, now the poet will explain in the next lines. Reaping and singing by herself. By herself देखे पहले भी क्लियर कर रहा है, ऊपर सोलिटरी भी और ये भी। बाई हर सेल्फ जो फ्रेज़ है, वो लैस जो है लड़की जो है वो वहाँ खेत में अकेली काम कर रही है। रीपिंग एंड सिंगिंग, शी इज़ डूइंग दिस टास्क ऑफ रीपिंग। वट शी इज़ रीपिंग विल बी टोल्ड लेटर इन द पोएम। अगले स्टैंजे में हमें बताया गया कि क्या रीप कर रही है, ज़ाहिर है को फसल काट रही है। एंड सिंगिंग बाई हर सेल्फ, और गीत भी गा रही है अपनी साथ तक। देयर इज़ नो बडी एल्स इन द फील्ड, रिमेंबर दिस। शी इज़ वर्किंग देयर ऑल अलोन, एंड as she is a village girl, she has come to the field with a purpose. तो अब शायर जो है वो देखें अगली फ्रेज़ में, इस स्टैंजे की क्लोजिंग लाइन में, वो हमें जो है वो एक मशवरा देते हैं। क्या? स्टॉप हियर और जेंटली पास। या तो इस काम करती हुई लड़की के पास खड़े होकर उसका गीत सुने, उसको देखें कि वो कैसे काम कर रही है, या फिर खामोशी से जो है वो धीरे से जो है जेंटली पास, उसके करीब से गुजर जाएं। क्या मशवरा क्या है कि डू नॉट डिस्टर्ब हर वर्किंग और सिंगिंग। उसके काम में मुदाखलत ना करें, मेहरबानी करके या तो वहाँ खामोशी से खड़े होकर उसके गीत को सुने, उसको काम करते हुए देखें, या फिर खामोशी से उसके पास से गुजर जाएं। दिस इज़ अ वेरी गुड एडवाइस, और एटिकेट्स भी यही होना चाहिए। इफ़ यू फाइंड समवन absorbed in work, absorbed in creative activity, do not disturb him or her while the creative work is, productivity is going on. तो बेटे यहाँ कई चीज़ें जो हैं शुरू के स्टैंजे से ही जो है वो मुख्तलिफ इमेजेस के ज़रिए शायर ने वो हम तक कन्वे की हैं। The story has started. The poet visits a valley in Scotland where he comes across a lonely girl, village girl working in a field. She is reaping the crop and singing by herself a song. And the poet advises us right early in the beginning of the poem to stop by her and listen to her singing and see and watch her work without disturbance, creating any disturbance for her, or we should pass by her in a gentle way. In the next stanza, that is the stanza second of the poem, that is attached idea-wise to the very first stanza. बेटे ये जो दो स्टैंजे हैं ना, असल में
اس لیے ان کو اکٹھا کیا گیا ہے کہ آئیڈیا وائز جو ہے یہ کمبائن سٹینزے کہلاتے ہیں، اگرچہ یہ الگ الگ اپنی ایک حیثیت رکھتے ہیں۔ تو دوسرا سٹینزا، الون شی کٹس اینڈ بائنڈز دا گرین، اکیلی ہے، کوئی اس کا مددگار نہیں ہے، کوئی کارکن ساتھ اس کے نہیں ہے، فصل کاٹتی ہے، ہارویسٹ کرتی ہے، ریپ کرتی ہے، اینڈ بائنڈز دا گرین، اور اناج کو، غلے کو گٹھوں کی شکل میں باندھتی بھی چلی جاتی ہے، اینڈ سنگس میلنکولی سٹرین، میلنکولی غمزدہ سا، دکھی سا، سوروفل، سٹرین ویسے لفظی مطلب دباؤ کو کہتے ہیں، لیکن یہاں لب و لہجہ گیت، اور بڑے ہی دکھی لہجے میں جو ہے وہ گیت گنگنا رہی ہے، گیت بھی ساتھ ساتھ گا رہی ہے۔ یہ دکھی لہجہ اسے کیسے محسوس ہوا ہے، اس کی ایکسپلینیشن جو ہے وہ اگلے سٹینزاز میں کرے گا۔ اسے کیسے پتہ چلا کہ یہ جو ہے وہ گیت دکھی ہے، غمزدہ ہے، میلنکولی سٹرین، ایک دکھی قسم کا لب و لہجے میں وہ گیت گا رہی ہے۔ او لسن فار دا ہول ویل پروفاؤنڈ از اوور فلوئنگ ود دا ساؤنڈ، یہ اب دیکھیں، یہ اپنے محسوسات کو یہاں بیان کیا جا رہا ہے، ڈسکرپشن دیتے دیتے، پینٹ کرتے کرتے ایک منظر، شاعر جو ہے وہ اب اپنے جوبیلنس، اپنی ایک جوبیلنس جو ہے وہ اسے شو کر رہا ہے، اس کے اس گیت نے، اس کے اس ترنم نے، اور وہاں اس کے کام کرنے کے انداز نے، اور اب جس طرح سے وہ اپنی ذات میں مگن ہو کر ایک گیت گا رہی ہے، اس گیت نے اس پر سحر طاری کر دیا ہے۔ او لسن، اور شاعر جو ہے وہ ایگزوبیرنٹ ہو کر جو ہے وہ ہم سے مخاطب ہے اور کہتا ہے کہ غور سے سنیں بھئی، یہ پوری وادی جو ہے پروفاؤنڈ، پوری مکمل کمپلیٹ، جس میں سے اس کا گزر ہو رہا ہے شاعر کا، از اوور فلوئنگ ود دا ساؤنڈ، تو اس گیت کی خوشگواریت میں وہ پوری وادی جو ہے وہ گویا ڈوب گئی ہے، اوور فلوئنگ بھر گئی ہے۔ اس کے گیت نے جو ہے وہ چاروں طرف جو ہے وہ پورے ماحول کو جو ہے وہ اپنے شکنجے میں جکڑ دیا ہے۔ ہر سویٹ سانگ ہیز رادر فلڈ دا ہول ویلی ود اٹس سویٹنیس، دا مسٹری، دا لولینس آف دس سویٹ سانگ۔ تو بیٹے یہاں جو ہے وہ ہمیں دوسرے سٹینزے میں، جو کہ پہلے سٹینزے کا ہی کنٹینیوٹی ہے، اگرچہ ساری نظم یہ ایک کنٹینیوس امیج پیش کر رہی ہے، لیکن یہاں جو ہے وہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ کیسے اس کا یہ کام کرنا، مگن ہو کر، دونوں اس کی سرگرمیاں، دو ہی سرگرمیاں وہ سر انجام دے رہی ہے، ایک اپنی فصل کاٹنے میں مگن ہے، اپنا کام بھی کر رہی ہے، شی از گیٹنگ ہر گول، مقصد وہاں اس کا آنے کا فصل کو کاٹنا ہے، اور وہ فصل کاٹ رہی ہے، اپنا کام کر رہی ہے، اور ساتھ ساتھ وداؤٹ انٹروڈنگ اینڈ انٹرپٹنگ ہر ورک، شی از آلسو انگیجڈ اینڈ absorbed اینڈ engrossed in her singing in a very sweet melodious voice, but the poet thinks that the song is a sad one، شاعر کا خیال ہے کہ اگرچہ آواز اس کی بڑی مدر ہے، بہت میٹھی ہے، لیکن گیت جو ہے وہ کوئی غمزدہ سا گیت ہے، دکھی کر دینے والا گیت ہے۔ Dear students, in the next two stanzas, which are also correlated, intertwined stanzas, idea-wise, the poet has presented two beautiful poetic comparisons and contrasts. بیٹے اگلے دو سٹینزاز میں ورڈز ورتھ جو ہیں، یہ اسی لیے اکٹھا ہم ان کو پڑھتے ہیں، اگرچہ یہ دونوں سٹینزاز الگ الگ ہیں، لیکن اپنے آئیڈیا کے اعتبار سے دونوں ایک دوسرے سے انٹرمنگلڈ ہیں، انٹرٹوائنڈ ہیں۔ تو بیٹے ان دو سٹینزاز کے اندر ورڈز ورتھ نے اس کی خوبصورت آواز کو مختلف جو سنگنگ برڈز ہیں، جو شاعری میں آپ کو پتہ ہے دو معروف ہمارے پرندے، یہ جیسے نائٹنگیل اور ککو، بلبل اور کوئل کی آوازوں سے اس کی آواز کو تشبیہ دی ہے۔ یہ ایک طرح سے پوئٹک ایگزوبیرنس ہے، شاعر جو ہے وہ اتنا زیادہ اس کے گیت کی مدرتا سے، سویٹنس سے متاثر ہوا ہے کہ مجبور ہو کر جو ہے وہ اب اس کی آواز کی میٹھے پن کو، اس کی آواز کی مدرتا کو جو ہے وہ اب مختلف سنگنگ برڈز کی آوازوں سے جو ہے وہ کمپیئر اور کنٹراسٹ کرے گا، اور ہمیں یہ بتائے گا کہ اس کی آواز جو ہے وہ اسے ایک بلبل کی آواز کی مٹھاس سے بھی اور ایک کوئل کی آواز کی مٹھاس سے بھی زیادہ بھلی لگی، زیادہ اس کی روح میں اترتی چلی گئی۔ تو
देखें जी, पहला कंपैरिजन का पहला अंदाज उसका। नो नाइटिंगेल डिड एवर चांट more welcome notes to weary bands of travelers in some shady haunt among Arabian saints। देखिए पहले ही फ्रेज के अंदर नो नाइटिंगेल, इसी में उसने जो है वो सबको नाइटिंगेल्स को जो है वो रिजेक्ट कर दिया है कि दुनिया में बड़ी बड़ी बुलबुलें ऐसी पाई जाती हैं, बहुत अच्छे गीत गाने वाले ये परिंदा, अल्लाह ने इसके गले में बड़ी मिठास रखी है, तो बड़े खूबसूरत, बड़े प्यारे, बड़े मधुर किस्म के गीत जो है ये गुनगुनाती हैं बुलबुल। और इससे एक छोटा सा साथ वजाहत है कि किस तरह से इन बुलबुलों के गीत जो हैं वो कैसे मुसाफिरों के दिल लुभाती हैं और उनके रंजो अलम में उनका रूह को तकवीत देती हैं। लेकिन शायर के बकौल उसने कभी जो है वो किसी भी दुनिया की खूबसूरत तरीन बुलबुलों में से भी किसी को इतना मीठा गीत गुनगुनाते हुए नहीं सुना जितना कि अच्छा, खूबसूरत, मिठास भरा गीत जो थी वो लड़की गुनगुना रही थी। नो नाइटिंगेल डिड एवर चांट, चांट सिंगिंग के मानी में, किसी भी बुलबुल ने कभी इतना खूबसूरत मीठा गीत कभी नहीं गुनगुनाया होगा। मोर वेलकम नोट्स, खुश आमदीदी गीत, नोट्स सॉन्ग्स, टू वेरी बैंड्स, थके मांदे, वेरी थके मांदे, टायर्ड, बैंड्स ग्रोह, जत्थे, काफले, ऑफ ट्रैवलर्स, मुसाफरों के, इन सम शेडी हांट, किसी सायादार नखलिस्तान में, हांट, अमंग अरेबियन सेंट्स, अरब के सहराओं में अगर कोई जो है वो कोई दरख्त उगे हुए हों, जिस सहरा में कोई नखलिस्तान आ जाए यकदम, तो मुसाफिरों के लिए वो वैसे ही जो है वो सहरा में सफ़र करने वाले मुसाफिर जो हैं वो ज़ाहिर है उनके लिए बहुत बड़ी नेमत होता है। और वहाँ अगर कोई बुलबुल भी उन दरख्तों पर बैठी चहचहा रही हो तो ये थके मांदे मुसाफिर जो हैं उनकी रूह को करार आ जाता है, वो सफ़र की थकान भूल जाते हैं। तो इस तरह की भी कोई बुलबुल जो कि नखलिस्तान के इन खूबसूरत दरख्तों पर बैठी मुसाफिरों का दिल लुभा रही है, तो उसके गीतों से भी ज़्यादा जो है वो ये सहरा में सफ़र करते हुए तन्हाई, मुश्किलात, परेशानियाँ, प्यास, भूख बर्दाश्त करते हुए मुसाफिर जब किसी ठंडी छाँव में पहुँचते हैं दरख्तों की, तो वहाँ उन्हें यकदम ज़िंदगी का एहसास होता है। और फिर कोई बुलबुल के गीत साथ अगर अटैच हो जाएं, कोई बुलबुल कोई गीत गाती हुई उन्हें वेलकम कर रही है, जैसे खुश आमदीद कह रही है कि आओ भी ज़िंदगी फिर लौट आई है, मौत के मुँह में से निकले हो। तो सहरा मौत का दूसरा नाम है ना जी, वहाँ क्या पता कब मौत आ घेरे। तो ये मुसाफिर इनको गीत सुनाने वाले बुलबुलों के गीतों से भी ज़्यादा मधुर, ज़्यादा मीठा गीत जो है वो इस लड़की का है। ए वॉइस सो थ्रिलिंग नेवर वॉज हर्ड इन स्प्रिंग टाइम फ्रॉम द कोको बर्ड, ब्रेकिंग द साइलेंसेज ऑफ द सीज अमंग द फॉरदेस्ट हेब्राइट्स। इसी तरह दूसरा मीठे गीत गाने वाला परिंदा जिसे कोको बर्ड कहा जाता है, कोयल, ये भी आपको पता है कभी किसी के हाथ नहीं आती है, ना किसी ने कभी देखी है आप इसके, लेकिन गीत बड़े सुनते हैं। मौसम बहार का परिंदा है ये, वैसे जैसे शायर ने यहाँ हमें बताया है। ए वॉइस सो थ्रिलिंग, इतनी भरपूर जोश से भरपूर आवाज़ जो है, गीत गाने वाली आवाज़ जो है वो कभी नहीं किसी ने सुनी। इन स्प्रिंग टाइम, मौसम बहार में कक्को के गीत जो हैं वो पहले ही बड़े ही ज़ोरदार पुरजोश किस्म के होते हैं, लेकिन इतने भरपूर अंदाज में, इतनी थ्रिल के साथ, इतने जोश के साथ तो कक्को को भी गीत गाते नहीं सुना होगा किसी ने जितने के ये लड़की अकेली जो थी खेतों में इतने जोश और जज्बे के साथ ये गीत गा रही थी। कंपैरिजन वहीं जाकर करना है हमने, ब्रेकिंग द साइलेंसेज ऑफ द सीज। तो ये कक्को बर्ड आपको पता है, इट फ्लाइज फ्रॉम दिस प्लेस टू दैट प्लेस एंड एवरी प्लेस इज filled with the sweet songs of this cuckoo bird। तो ये आगे वो मिसालें हैं, among the farthest Hebrides, दूर दराज के जज़ायर में भी इसकी आवाज़ें जो हैं वो गीत जो हैं वो सुनाई देते हैं। लेकिन ये लड़की की जो आवाज़ थी, जो गीत था, that was much more enchanting, much more thrilling than the voice and songs of these two sweet singing birds, nightingales and cuckoo birds। Dear students, after going through
very beautiful description of the natural scenery and a village girl working there in a field all alone and singing a sad song in a strange voice. Now the poet in the next portion of the poem tries to guess what is the song about. बेटे अगले जो हमारे स्टैंजाज हैं 4, 2 ये दरमियान वाले और 2 इख्तितामी जो स्टैंजाज हैं, इनमें शायर जो है वो अब अंदाज़ा करने की कोशिश कर रहा है कि ये इसके जो गीत हैं वो किस चीज़ के बारे में है। गीत अगरचे उसके जो है वो उसके दिल पर बहुत गहरा असर छोड़ा है उसके गीत ने। फितरत की खूबसूरती एक तरफ है, लड़की की खूबसूरती एक तरफ है, और उसकी आवाज़ की जो मिठास है, जो रसीलापन है, वो उसके दिल पर जो है वो असरअंदाज हुआ है। अगरचे उसका अंदाज़ा है, पहला अंदाज़ा जो उसने गैस किया कि वो एक सैड टोन में लबो लहजे में गीत गुनगुना रही थी अकेली वहाँ खेत में, लेकिन अब ये अंदाज़ा करना चाहता है कि इसका थीम क्या है, इसके गीत का मरकज़ी ख्याल क्या है, यह गीत किस बारे में है, किस वाक़े के बारे में है, किस चीज़ के बारे में है। वाई शी इज़ सॉरोफुल, वाई हर वॉइस इज़ सो सैड। तो अब ये इसके महसूसात हैं, फीलिंग्स हैं, जो वो अगली 4 स्टैंजाज में जो है वो ब्रेक अप करेगा। तो आइए अगले स्टैंजे को देखते हैं। विल नो वन टेल मी व्हाट शी सिंग्स। ये देखे सवालिया अंदाज हैं। विल नो वन टेल मी, क्या कोई मुझे नहीं बताएगा कि ये क्या गा रही है, किस चीज़ के बारे में है। रादर ही इज़ वंडरिंग व्हाट शी इज़ सिंगिंग अबाउट। हैरान हो रहा है कि इतनी एक देहाती लड़की इतनी मधुर आवाज़ में इतना मीठा गीत गुनगुना रही है, और ये किस चीज़ के बारे में है, क्या मौजू क्या है, इस गीत का थीम क्या है। Perhaps the plaintive numbers flow for old, unhappy, far off things. Plaintive numbers, ये मुसलसल जो इसके मुंह से अल्फाज निकल रहे हैं, नंबर्स, अल्फाज अदायगी जो हो रही है, फ्लो, ये एक पानी के नदी की मानद बहते चले जा रहे हैं। ये अल्फाज जो हैं शायद किसी पुराने, किसी नाखुशगवार, कोई पुरानी यादें हैं, कोई वाक़यात हैं माजी के, जिनके बारे में ये गीत गुनगुना रही है। एंड बैटल्स लॉन्ग अगो, या शायद माजी में होने वाली किसी कोई जंग के गीत हैं जो ये गुनगुना रही है। पहला गैस उसका ये है कि ये जो मुसलसल अल्फाज एक मधुरता के साथ, एक तसलसल के साथ इसके मुंह से निकल रहे हैं, ये गीत के अल्फाज जो हैं ये किसी पुराने नाखुशगवार माजी की किसी पुरानी जंग के बारे में हैं, कोई किसी वाक़े के बारे में हैं। और इज़ इट मोर हम्बल फेमिलियर मैटर ऑफ टुडे, ये भी सवालिया अंदाज़ है, गैस वर्क इसको कहते हैं, अंदाज़ा करने की कोशिश है। ट्राइंग टू रीच इनटू द मीनिंग ऑफ द सॉन्ग, या ये कोई आम सा मामूली सा वाक़या है आज की रोज़मर्रा ज़िंदगी का, जो कोई दुख है जिसको वो अपने लफ्ज़ों का लबादा पहना कर पेश करने की कोशिश में है। हम्बल ले, कोई आजाना सी कोई चीज़, कोई ले, कोई बात, कोई मामला। फेमिलियर मैटर ऑफ टुडे, आगे उसने उसकी वजाहत भी कर दी है। कोई आम सा मामूली सा वाक़या, कोई आज की ज़िंदगी का उसका कोई कंसर्न, डे टू डे लाइफ की कोई मसला, कोई ज़िंदगी का, उसको पेश कर रही है अपने गीत की शक्ल में। सम नेचुरल सॉरो, लॉस और पेन, ये कोई कुदरती गम है, दुख है, कोई अपने किसी दुख का इजहार कर रही है, कोई चीज़ उसकी खो गई है, कोई गुम हो गई है, उसका इजहार है। ये क्या है? दैट हैज़ बिन एंड मे बी अगेन, कोई ऐसी तकलीफ़ पहुंची है उसको माजी में, हाल में, या मुस्तकबिल में जिसका इम्कान है पेश आने का। मे बी अगेन, देखें ये यहाँ फिर मुस्तकबिल की तरफ इशारा। तो द पोएट इज़ ट्राइंग टू गेस व्हाट इज़ द मीनिंग, व्हाट इज़ द थीम of the song of this beautiful girl singing in the field all alone in that valley. These lines in these 2 stanzas depict the inner feelings of the poet. शायर जो है वो अब गीत की तह तक पहुंचने की कोशिश में है कि पता चले कि इसका जो है वो मरकज़ी ख्याल क्या है गीत का। तो ये फॉरेन लैंग्वेज में चूँकि गा रही है, लोकल डायलेक्ट है, उसकी मादरी ज़बान है, लोकल लैंग्वेज है स्कॉटिश। द पोएट इज़ नॉट फेमिलियर विद द स्कॉटिश लैंग्वेज,
Therefore, he is amazed, startled to listen to this beautiful song, but unable to understand the meaning underlying that sad song. उस सैड सॉन्ग के अंदर जो पशीदा मानी हैं उन तक पहुंचने में नाकाम है. Dear students, in the last two stanzas the poet concludes the poem, but on a very exuberant note. He is thrilled, overjoyed, and very, very happy. His soul is all overwhelmed by this song. تو بیٹے یہ جو اختتام ہے نا نظم کا، یہ اس کی چونکہ روح میں اتر گیا ہے. یہ گیت بھی فطرت کی خوبصورتی نے اس کو ایک متاثر کیا ہے. ریممبر نمبر 2 اس لڑکی کی خوبصورتی نے متاثر کیا ہے، اس کی سادگی نے. نمبر 3 اس کے کام کرنے کی لگن، اور چوتھے نمبر پر اس کی وہ جو ایبزارپشن ہے ان اے سانگ ان اے اسٹرینج لینگویج. اور پھر نمبر 5 پہ اس کا جو گیت کی مدر پن ہے، میلوڈی ہے اس کی سنگت میں، اس کے گیت میں، اس نے اس کو سحر زدہ کر دیا ہے. اور نمبر 6 اس کی آواز جو ہے اس میں ایک خاص قسم کی کشش ہے، انچینٹنگ وائس ہے جو اس کے دل میں گھر کر گئی ہے. اور وہ اس کے مرکزی خیال کو سمجھنے کی کوشش میں یہ گویا اس کی روح پر جو ہے وہ پوری طرح یہ گیت، یہ ماحول، ایٹماسفیئر نے بھی ساتھ اثر کیا ہے، اور وہ گیت بھی پوری طرح جو ہے وہ اس کی شخصیت پر حاوی ہو گیا ہے. And now the poet very exuberantly concludes the poem that this small incident, a very small incident, a chance happening to visit that place, that valley, that natural beauty, and a natural human being found there, ان سب چیزوں نے جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ انیشلی بے حد جو ہے وہ روحانی طور پر جو ہے متاثر کیا ہے. Whatever the theme the maiden sang, as if her song could have no ending. جو کچھ بھی اس کے گیت کا مرکزی خیال تھا، whatever the theme the maiden sang، وہ دوشیزہ جو گنگنا رہی تھی، گا رہی تھی، لیکن اس انداز میں گا رہی تھی جیسے اس کے گیت کا کوئی اختتام ہی نہ ہو. It was an everlasting song, never ending song. دکھ بری آواز ہے تو دکھ تو ویسے بھی ختم نہیں ہوتے ہیں. They continue teasing our souls. I saw her singing at her work. میں نے دیکھا اسے کام کے دوران گیت گاتے ہوئے. And over the sickle bending، دیکھے دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. She is singing and working at the same time. اپنی دانتی پر جھک کر کام بھی ساتھ ساتھ کر رہی ہے. I listened motionless and still. اب دیکھیے اس کا اختتام کتنا خوبصورت ہے نظم کا. میں وہاں جیسے میں نے آپ کو مشورہ دیا ہے ایز ریڈرز کہ بھئی اگر آپ ایسا واقعہ کہ بھی آپ کے ساتھ پیش آئے تو جسٹ اسٹینڈ اسٹل اینڈ لسن ٹو the sweet song of such a natural human being, simple human being in the lap of nature. تو میں نے بھی وہاں میں کھڑا ہو گیا وہاں motionless and still، بے حس و حرکت. میرے جسم نے جواب دے دیا، روح میری جو تھی وہ بس میرے ساتھ تھی. میں وہاں بے حس و حرکت کھڑا ہو کر اس کے گیت کو سننے لگا، اور بالکل اس کے کام کو یا اس کے گیت کو ڈسٹرب نہیں کیا آپ نے، اس کو آواز دے کر بلایا نہیں. اینڈ ایز آئی ماؤنٹیڈ اپ دا ہل، اور جیسے ہی میں اس پہاڑی کو کراس کر کے وہاں سے وادی میں سے باہر نکلا، ماؤنٹیڈ اپ دا ہل، وادی میں سے نکل آیا اور میری سیر ختم ہو گئی، میں اسکاٹ لینڈ سے بھی واپس آ گیا، تو سال بعد بھی آج بھی دا میوزک ان مائی ہارٹ آئی بور لانگ آفٹر اٹ واز ہرڈ نو مور. اب مجھے براہ راست اس کے گیت جو ہیں وہ سنائی تو نہیں دے رہے ہیں، سالوں بعد بھی، بوڑھا ہو گیا ہوں میں، لیکن آج بھی اس کا جو گیت ہے وہ میرے دل میں ویسے کا ویسے ہی، میری یادداشت میں، میری روح میں جو ہے ویسے کا ویسے تازہ ہے. لانگ آفٹر اٹ واز ہرڈ نو مور. دیکھے آخری لائنیں دو کتنی خوبصورت ہے. دا میوزک ان مائی ہارٹ آئی بور. تو وہ یادیں جو تھیں اس گیت کی، میموری جو تھی وہ میں اپنے ساتھ لے آیا گویا زندہ. تو آج بھی جب میں کبھی یاد کرتا ہوں اس واقعے کو تو وہ پورا گیت جو ہے، وہ پورا ماحول جو ہے، وہ پورا سین جو ہے وہ میرے دل و دماغ میں بالکل تر و تازہ ہو جاتا ہے. The memory of that sweet song has become a living legend, a living story, a living scene, a living description in my heart and soul. تو میرے دل و دماغ میں جو ہے پوری طرح سے وہ گھر کر گیا ہے، وہ یاد، وہ واقعہ، وہ چھوٹی سی سیر جو ہے. Dear students, this is the conclusion of our today's poem.
See you soon in the next session. Till then, it is Allah Hafiz and goodbye from my side. Please attend your classes regularly. The number of students is not as good as it should be. Okay, Allah Hafiz, goodbye and thank you.